अस्सलाम अलैकुम। पाकिस्तान जीत गया, पाकिस्तान जीत गया। पाकिस्तान ने फ्रांस को शिकस्त दे दी। अगर मैं ऐसे ऊंचे ऊंचे बोल के आपको ये कहूँ कि जैसे आजकल हालात हैं, इंडिया पाकिस्तान की जंग, ईरान इसराइल की जंग, रूस यूक्रेन की जंग, तो आप कहेंगे है पाकिस्तान जंग जीत गया है फ्रांस से। हाँ, नहीं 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 पाकिस्तान, ये भी वैसे बड़ी खुशी की बात है। पाकिस्तान हॉकी का मैच फाइनल में पहुंच के सेमीफाइनल में फ्रांस को हरा के फाइनल में पहुंच गया है। हर तरफ से खुशी की खबरें, हर तरफ से खुशी की खबरें। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला हमारे हीरा आसिम मुनीर जो डायमंड है, डायमंड हीरा, मैंने सुबह भी एक वीडियो बनाई, शहबाज शरीफ को कहा कि उसको अकेला ना छोड़ो, हीरा चोरी हो जाता है। जैसे बरतानिया ने हमारा चोरी किया ना कोहे नूर हीरा, तो ये भी उसी तरह का हीरा है, इसको अकेला ना छोड़ो। तुम कभी बाग में यूं अकेले तो जाया ना करो, है ना गाना एक तो भंवरे भी होते हैं और के तो आसिम मुनीर को इस वक्त अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है। और कल सैयद आसिम मुनीर साहब ने शहबाज शरीफ की तारीफ़ की है और उन्होंने कहा जी कि उनकी बड़ी मजबूत हुकूमत है और उसके अंडर हम ये सारी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। वाह, लव यू लव यू यूथियो सड़ो। वो एक कौन सा एक मशहूर है जी, वो इधर इटली में शैदू वेला जो कहता है सड़ो सड़ो मुझे तो वही याद आ रहा है, इंडिया सड़ो सड़ो ते यूथियो सड़ो सड़ो। सर जी हर तरफ से ना खैर की खबरें आ रही है माशाल्लाह। और अभी अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये देखें, अमरीकी वजीर खारजा मार्को ब्यू ने पाकिस्तान के वजीर आजम को टेलीफोन करके मुबारकबाद दी है। ओए सर जी, ये मैं क्या देख रहा हूँ, वो खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता। वो मंसूर मलंगी का भी मुझे याद आ रहा है, कहता है शाला ये खुशियां पच पोनी नहीं तो ढासे मुंह दे भारे। ये सराइकी में वो कहता है कि याला, और मलंगी वो कहता है गुलाम फरीदा, शाला ये खुशियां तेनू पच पोनी। ये सिर्फ सराइकी वाले लोग समझेंगे। तो देखे पाकिस्तान को सर जी इतनी पसीर आई, वजीर खारजा ने मुबारकबाद दी है शहबाज शरीफ को इंडिया से जंग जीतने की और ये सारी इन चीज़ों की। और फिर शहबाज शरीफ साहब ने जवाब में शुक्रिया अदा किया है कि तुहाड़ा भी शुक्रिया कि तुसी जंग बंद कराई है। शुक्रिया तुहाड़ा भी शुक्रिया, तुसी आसिम मुनीर नू वाइट हाउस इज्जत अफजाई की थी। सर जी ये तो बिल्कुल आप समझ लेना, अल्लाह खैर करे, ठीक है ना। इस वक्त जो शहबाज शरीफ की और आसिम मुनीर की दो हमारे हीरो हैं इस वक्त, ये कोई क्रिकेट के हीरो नहीं है, असली जंग के हीरो है जिसमें जान की बाजी जाती है। विकेट नहीं गिरती है, नशेई विकेट नहीं गिरती। तूने तो कश्मीर दे के आया था, तू अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर कर गया, कश्मीर दे के आया और कहता है जैसे मैं ऐसे आ रहा हूँ खुशी से जैसे मैंने वर्ल्ड कप जीता हूँ। नहीं, ये असली जंग है जिसमें डू और डाई होता है, मारो या मर जाओ होता है। एक तेरी तमाशे वाली नहीं कि जवेद मी अदाद चौके छिके लावे, वसीम अकरम चौके छिके लावे ते टाइटल जीतने वास्ते तू आ जावे। आपकी तो कोई वहाँ कारकर्दगी थी नहीं, लेकिन आप कैप्टन थे ना, चले हम ये मान लेते हैं, लेकिन ये असली जंग है, असली। ये याद रख लो, ये बहुत बड़ी बात है सर। शाला खुशियाँ पचपोनी नहीं तो ढासे मुंह दे भारे। और दूसरा मैं देख रहा था अभी, वो उनको इनाम मिला है, वो क्या नाम है, तुर्की के जो और तैयब अर्दवान है सदर, और उसमें भी वो गया हुआ है जनाब अली इसहाक डार साहब नए वज़ीर आज़म। सर जी इस वक्त ना आप यकीन करें, पाकिस्तान का नाम, मुझे शायद आपको बुरा मतलब शायद आपको ये लगे कि मैं मुबालगा कर रहा हूँ, ऐसे अमेरिका के साथ साथ चल रहा है पावर में सर। अमेरिकी सदर किसी को कह सकते हैं
کہ یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ میں آپ کو مل رہا ہوں حافظ صاحب. ہائے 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 سر جی، اللہ تعالیٰ و تو عز من تشاء و تو ذل من تشاء، اور ہمیں اس سے ہم پھولے نہیں سما رہے بالکل، لیکن ہمیں غرور تکبر نہیں کرنا چاہیے. لیکن اس وقت پاکستان کا نام جیسے انڈیا ہمیں بدنام کرتا تھا نا، یہ تو کٹورا لے کے پھرنے والی قوم ہے، آتنگوادی ہیں آتنگوادی. ادھر صفحے ماتم بچھا پڑا ہے، ہر روز بچھتا ہے. 2 مہینے سے وہ توے کے اوپر ہیں، توے کے اوپر 2 مہینے سے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں. اور جیسے یہ عاصم منیر صاحب وہاں گئے ہیں نا، تو ان کو امریکہ میں اتنی پذیرائی ملی ہے، جس کو اب میں کہہ رہا ہوں کہ اپنا ہیرا واپس لو اور اس کو اکیلا نہ پھرو. یوں اکیلے تو کبھی باغ میں جایا نہ کرو، گانا ہے نا. اچھا جی، اب جو وزیر خارجہ نے امریکہ نے ٹیلی فون کیا ہے، اس نے کہا شہباز شریف آؤ دورہ کرو ساڈا. یار یہ میں خواب تو نہیں دیکھ رہا، چٹکیاں آپ کو کاٹ رہا ہوں، خواب تو نہیں دیکھ رہا. اور شہباز شریف نے جواب میں کہا کہ تسی بھی ساڑھے کو لاؤ تے دورہ کرو. مجھے تو لگتا ہے ان قریب ٹرمپ دورہ کرے گا، لیکن شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ جناب آپ اسرائیل اور ایران کی جنگ بندی میں اپنا کردار ادا کریں. یہ کہا ہے امریکہ ہر قسم کی دہشت گردی خطرہ سے نپٹنے کے لیے پاکستان سے مکمل تعاون کرے گا. دیکھو تو صحیح کیا خبریں آ رہی ہیں. امریکہ پاکستان سے تعاون کرے گا ہر قسم کے، اس کے عملی تعاون بدلنے میں اتفاق. وزیر اعظم امریکی صدر کو پاکستان کے دورے کی دعوت دہرائی. وہ لو جی، ٹرمپ کو بھی دورہ کی دعوت دے دی. سر جی یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں ہو حیران کھلوتا وہاں ایک قوم کدھر پہ ہی جان دی. میں تو سب خوشی سے جناب نحال ہو رہا ہوں، یقین کریں خوشی سے. میں کہتا ہوں کہ آپ کو میں خوشی کے کوئی شعر و شاعری سناؤں، کوئی گانے گاؤں، گا تو رہا ہوں ویسے. تم اکیلے تو کبھی باغ میں جایا نہ کرو، یہ گانا گاؤ نا، تم بھی گاؤ. تو یہ سر جی ساری باتیں چل رہی ہیں اس وقت. اور اس وقت اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب جو ہے افتخار عارف صاحب، وہ خطاب کر رہے ہیں ٹھیک ہے. اور عاصم افتخار، وہ بھی عاصم ہے سر. عاصم تو چھا نہیں گئے سارے. عاصم ملک انٹیلیجنس کے جو سربراہ، عاصم ملک، عاصم منیر، عاصم افتخار. واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ. کل ایک مولوی ترجمہ کر رہا تھا عاصم کا، کہتا ہے عاصم کا مطلب ہی ہوتا ہے نگہبانی کرنے والا. ٹھیک ہے. تو یہ سلامتی کونسل کا اجلاس بھی جاری ہے. سر جی ہلچل مچی ہوئی ہے. دعا کریں انشاءاللہ سنڈے تک یہ جنگ بھی ختم ہو جائے. لیکن ابھی تازہ خبر آئی ہے، ایران ساڈا بھائی ہے، ایران نے کہا ہے جی کہ ہم تشکر پاکستان، ہم پاکستان کا شکریہ ادا بھی نہیں کر سکتے، اتنی پاکستان نے ہمارے ساتھ تعاون کیا. اور وہاں سے وہ پکڑ کے را کے ایجنٹ، موساد کے ایجنٹ یہودیوں کو نکال رہے ہیں وہاں سے. یہ انہوں نے قبضہ کیے ہوا تھا نا انڈیا نے وہاں پہ. سر جی ہر طرف سے انڈیا فیل، ہر طرف سے پاکستان کی جناب پذیرائی ہو رہی ہے، ہر طرف سے. ٹھیک ہے. تو پاکستان امن کو ایک اور موقع دینا چاہتا ہے. پاکستانی سفیر وہ بڑی اچھی گفتگو کر رہا ہے جی، بہت اچھی گفتگو کر رہا ہے. اور ادھر بھی شہباز شریف کی تصویر آ رہی ہے. تو بہرحال اس موقع پہ ہم یہ کہیں گے مریم نواز صاحبہ کو کہ جو 30% وہ ڈسپیرٹی الاؤنس ہوتا ہے نا، ایک تو وہ پنجاب میں بحال کیا جائے ملازمین کا بجٹ میں، کیونکہ 26 تاریخ کو بجٹ پاس ہو جانا ہے انشاءاللہ. اور 10% جو ہے پینشن کی، سب نے 8% کی ہے، مریم نواز صاحبہ نے جو پینشنر کی 5% کی ہے تو اس کو 10 کیا جائے. یہ ضرور تبدیلی لائیں. اور اسی طرح سرکاری ملازمین کو بھی باقی صوبوں کی نسبت مریم نواز جیسے کام کر رہی ہے نا. کل کا آپ دیکھ رہے ہیں نا ہسپتال، خود ہسپتال آپ کے پاس چل کے آئیں گے. واہ جی واہ، کیا بات ہے سر جی، کیا بات ہے. ہسپتال آپ کے پاس چل کے آئیں گے. پنجاب کا بجٹ نمبر 1 ہونا چاہیے، جیسے کارکردگی میں مریم نواز نمبر 1 ہے نا، ویسے ہی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور آخر میں آپ کو یہ خبر دیں کہ آج بلاول بھٹو صاحب کراچی پہنچ رہے ہیں. انہوں نے بڑا اچھا دورہ کیا ہے، پورے
पूरा वफद था उसमें, मुसद्दिक मलिक मुस्लिम लीग नून के, खुरम दस्तगीर, शेरी रहमान और ये बिलावल भुट्टो, ये सारे। तो आज बिलावल भुट्टो का शानदार इस्तकबाल किया जा रहा है कि आपने अच्छी की है। सर जी इस सिलसिले में मैं कहता हूँ इसहाक डार को भी एक नोबल प्राइज़ दें, ये वाला, ये नोबल प्राइज़ दें जो मुझे बैरिस्टर अमजद मलिक साहब ने उस दिन दिए है ना, हमारे ओवरसीज़ के जो वाइस चेयरमैन है, इस तरह का सोने का बना के ना इसहाक डार को भी दें। इसहाक डार का भी बनता है मलिक साहब, ये इसहाक डार का भी बनता है। बड़ा प्यारा गिफ्ट है आपका, ये बड़ा यूनिक है और बड़ा प्यारा है। थैंक यू मलिक अमजद मलिक साहब, थैंक यू, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू टीवी देखने का, सब्सक्राइब करने का। कानूनी मुशावरत के लिए हमारे साथ रब्ता करें 030047255752। मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।